निगरान वज़ीर-ए-आज़म का गज़ा में जारी जंग फौरी बंद करने का मुतालबा। ECO इजलास में खिताब के दौरान अनवारुल हक काकड़ का कहना था कि ECO ममालिक इसके लिए किरदार अदा करें। इसराइल फ़िरौन के नक्शे कदम पर चल रहा है, शदीद मज़म्मत करते हैं, मासूम बच्चों और ख़वातीन को निशाना बनाया जा रहा है। पाक अफगान ताल्लुकात में कशीदगी, बैन अल-अक़वामी एजेंडे की तकमील होगी। मौलाना फजलुर रहमान ने खबरदार कर दिया। सरबराह JUI कहते हैं फैसला साजों के सामने कमीशन बनाकर दो तरफा मसला हल करने की तजवीज़ रखी। एक तरफा फैसलों से ताल्लुकात ख़राब होंगे। अफगानों को गैर कानूनी कह कर निकाला जा रहा है। तकलीफ कहीं, शिकायत किसी और जगह, सज़ा किसी और को दी जाती है। रियासत के फैसले हम किया कर सकते हैं। मुशर्रफ ने भी फैसला किया जिसकी हमने मुखालिफत की, फिर फैसला नाफिज हुआ, लेकिन क्या फ़ायदा हुआ? अमेरिका को अफगानिस्तान पर हमले से क्या फ़ायदा हुआ? बिलाखिर रुसवा होकर चला गया। पंजाब में आज नहीं, हफ्ता और इतवार को मुकम्मल स्मार्ट लॉकडाउन। हुकूमत ने मार्केटों को आज खुला रखने की इजाज़त दे दी। रेस्टोरेंट, सिनेमा, जिम्नाजियम भी खुले रहेंगे। शॉपिंग मॉल्स और मार्केटें 11 और 12 नवंबर को बंद रहेगी। IT सेक्टर पर पाबंदी का इतलाक नहीं होगा। महकमा प्राइमरी हेल्थ केयर का तरमीमी नोटिफिकेशन जारी। शहरियों को ज़रूरी काम के बगैर घर से निकलने की इजाज़त नहीं होगी। सेफ सिटी कैमरों से मॉनिटरिंग की जाएगी। महंगाई से आवाम की जान छुड़ाना अव्वलीन तरजीह। नवाज शरीफ की क़यादत में मुल्क की तरक्की और खुशहाली हमारा मकसद है। शहबाज शरीफ ने कहा, नवाज शरीफ ने हमेशा मुल्क और कौम की खिदमत की। तामीर, तरक्की और मुआशी बहाली के तारीखी अमल का दोबारा आगाज़ करेंगे। नून लीगी सदर से साबिक अरकान कौमी और सूबाई असम्बली की मुलाकातें। आइंदा आम इंतखाबात और पार्टी की सियासी सरगर्मियों पर बातचीत की गई। तहरीक इंसाफ के दौर इक़्तिदार में अजब करप्शन की गज़ब कहानी। फराग गोगी की करप्शन की होशरबा दास्तान मंजर आम पर आ गई। चेयरमैन PTI के नाम निहाद ईमानदारी के बयानिए का पर्दा चाक। फराग गोगी के असासों में 4,520 मिलियन रुपए का हैरत अंगेज इजाफा। ज़ाहिरी एहसासों में 420, गैर ज़ाहिरी एहसासों में 15,300% इजाफा हुआ। तमाम असासे फराग गोगी की ज़ाती मलकियत। एहसन, जमील, गुजर और बाकी रिश्तेदारों के असासे इसके अलावा हैं। फरा ने चेयरमैन PTI की टैक्स एमनेस्टी स्कीम से भरपूर फ़ायदा उठाया। 489 मिलियन रुपए से ज़ायद का धन सफ़ेद कराया। बैंक अकाउंट्स की तादाद में मुसलसल इजाफा देखा गया। 426 मिलियन रुपए का भारी सरमाया सिर्फ एक बैंक अकाउंट में डिपॉजिट कराया गया। फराग गोगी, एहसन, जमील, गुजर और उनके पार्टनर्स के 102 बैंक अकाउंट सामने आए, जिनकी कुल मालियत 14.5 अरब रुपए है। इस्लामाबाद, लाहौर, बहावलपुर, गुजरावाला समेत दीगर शहरों में बड़ी तादाद में गैर ज़ाहिर शुदा रिहायशी और कमर्शियल जायदादें भी सामने आ गई। फराग गोगी इकट्ठे करके भेज रही थी, माशाल्लाह बुजदार साहब भेज रहे थे, AP से आ रहे थे, पैसे घर में आ रहे थे, तिजोरी अपने घर वाली के पास थी और माशाल्लाह आंखों पे पट्टी बंदी थी और हमें समझाता था मदीना की रियासत। शर्म ही नहीं आती इंसान को। कान हमारे पक गए थे, देखो मैंने कितना मैरिट लेके आया शौकत खानम में, और शौकत खानम बखा के सामने बुजदार दे देता। नया पाकिस्तान तो फराग गोगी बना रही थी। चेयरमैन PTI हमें रियासत मदीना का कहते खुद तिजोरी भर रहे थे। क्या ऐसा मुमकिन है तिजोरी भरी रहे और सरबराह को पता ही न हो? अलीम खान ने सवाल उठा दिया। जनरल फैज़ हमीद को भी आड़े हाथों ले लिया। जनरल फैज़ आर्मी चीफ बनने के लिए सरबराह तहरीक इंसाफ की नौकरी कर रहे थे। इस शख्स ने जहांगीर तरीन और मेरे खिलाफ मुकदमात बनवाए। सदर IPP ने चेयरमैन PTI पर कड़ी तनकीद करते हुए कहा, जो कहता था सबको रुलाऊंगा आज खुद रो रहा है। जो शख्स अपनी औलाद का नहीं वो हमारा क्या बनेगा? काम ख़राब होने पे बुशरा बीबी का अपना किरदार भी है, उसकी सहेली थी वो
فرا گوگی، انہوں نے جو لوٹ مچائی ہے اس کی وجہ سے بھی اور بھی معاملات تھے۔ فرا گوگی کا نام بھی میں نے تو سنا ہے جب یہ پٹاخہ چل گیا تھا، مصطفیٰ اکاڑے بھی رہی ہیں، اور یہ گوگی نام ان کو اکاڑے سے ملا ہے، ویسے تو رہنے والی اصل میں شیخو پورہ کی۔ آپ جس حلیے میں مصطفیٰ کو دیکھتے ہیں، میں نے خود پہلی بار اس کو دیکھا ہے اس حلیے میں جب وہ خاتون اول بنی۔ ہمارے گھر میں آنا جاتا تھا، آخر ان کی بیٹی بھی ہمارے گھر ہے۔ یہ تھا کہ عبادت گزار ہے، وظیفے بڑے کرتی رہتی، پڑھتی رہتی ہے، اس کے علاوہ ہمیں کچھ پتہ نہیں۔ بشرا بی بی خاتون اول بنی تو مانیکا فیملی میں پیسے کی ریل پیل ہو گئی۔ بشرا بی بی کو بچپن سے جانتا ہوں، دم درود والا روپ دیکھ کر خود حیران ہو گیا۔ وزیر اعظم ہاؤس جا کر اس نے حلیہ ہی بدل لیا۔ اسٹیبلشمنٹ سے چیئرمین پی ٹی آئی کے تعلقات خراب کرنے میں بشرا بی بی اور ان کی سہیلی کی لوٹ مار کا بھی ہاتھ ہے۔ بشرا بی بی کے سمدھی عطا مانیکا کی نیوز سے خصوصی انٹرویو میں بڑے انکشافات۔ جہاں تک عمران خان صاحب کی دعائی کا معاملہ ہے، دیکھیں سچی بات یہ ہے کہ یہ میں کنفرم بات نہیں کر رہا، لیکن مجھے ریزنیبل ڈاؤٹ ہے کہ عمران خان صاحب کو دوائی مل رہی ہے۔ رانا ثناء اللہ نے چیئرمین پی ٹی آئی کو جیل میں دوائی ملنے کا شبہ ظاہر کر دیا۔ 9 مئی کے ٹولے کو نکال کر پی ٹی آئی سے بات کرنے کا اندھیا بھی دے دیا۔ سابق وزیر داخلہ نے کہا آصف زرداری کو حق حاصل، لاہور کے وزیر اعظم کا راستہ روکے، نواز شریف کے انتخابات میں حصہ لینے پر کوئی قانونی رکاوٹ نہیں، وہ آئندہ انتخابات میں جنرل نشست پر الیکشن لڑیں گے۔ نگران وزیر اعلیٰ سندھ مقبول باقر اور نگران وزیر صحت ڈاکٹر سعد خالد نیاز آمنے سامنے۔ ڈاکٹر سعد نے کہا مہنگے ترین روبوٹ کے ذریعے مہنگا علاج غیر منطقی، وزیر اعلیٰ کو مہنگے آپریشن کے لیے روبوٹس کی خریداری سے روکا۔ مقبول باقر نے مداخلت کر کے یک طرفہ فیصلے کیے، اسپتالوں کے دورے سے بھی لا علم رکھا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا شدید رد عمل۔ ترجمان نے کہا ڈاکٹر سعد نیاز کو جب جواب دہی کے لیے کہا گیا تو وہ غلط بیانی اور بیہودہ الزامات پر اتر آئے۔ خوشیوں کی تقریب ماتم میں تبدیل۔ لودھرا میں لوٹر رکشے پر ٹریلر چڑھ دوڑا، حادثے میں 7 افراد خالق حقیقی سے جا ملے، 3 زخمی۔ پولیس نے ڈرائیور کو گرفتار کر لیا۔ جاں بحق افراد لوڈر رکشے پر شادی کی تقریب میں شرکت کے لیے جا رہے تھے۔ سردی نے انٹری دے دی۔ اسلام آباد، پنجاب اور خیبر پختونخوا کے بیشتر شہروں میں بارش، شہر اقتدار میں یالہ باری بھی ہوئی۔ موسم سرد ہو گیا۔ محکمہ موسمیات کی کراچی سمیت ملک کے بیشتر علاقوں میں بارش کی پیشگوئی، بالائی علاقوں میں برف باری، باڑ گوئے ٹاپ، وادی نیلم اور کاغان کے پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی۔